बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा तलबात अस्सलाम वालेकुम। फॉरएवर एजुकेशन के एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर एक नए लेक्चर के साथ हाज़िर हूँ और आज का हमारा लेक्चर जमात नाम की गज़ल नंबर 2 रुख ज़ुल्फ़ पे जहाँ खोया क्या अंधेरे जाले में रोया क्या, जिसके शायर ख्वाजा हैदर आतिश हैं। इसके अशार की तशरीह पेश है और इस वीडियो लेक्चर में आपको शेर नंबर 1, 2, 3 की तशरीह मिलेगी और बाकी अशार की तशरीह दूसरे लेक्चर में आपको मिल जाएगी। जो बच्चे मेरे चैनल पर नए आए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का फौरी तौर पर नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मेरा अशार की तशरीह करते वक्त दर्जा ज़रूरी हदायत पर अमल करना ज़रूरी है। सबसे पहले गज़ल के हर शेर की तशरीह अलग अलग करें। गज़ल की तशरीह में हमेशा मुज़क्कर सीगा इस्तेमाल करें, मुअन्नस सीगे से ग्रेज़ करें। अशार की तशरीह मिसरे के लिहाज से करें। जिस तरह शेर लिखा हुआ हो, जो पहला मिसरा उसकी पहले तशरीह करें और बाद में दूसरे मिसरे की तशरीह करें। जब एक शेर की तशरीह ख़त्म हो जाए तो ख़ात्मे के लिए मार्कर से नुमाया लाइन लगाएँ। इसके बाद दूसरे शेर की तशरीह करनी शुरू करें। इम्तिहानी नुक्ता नज़र से अशार की तशरीह 3 अज्जा पर मुश्तमिल होती है। सबसे पहले शायर का नाम। तशरीह करने से पहले शायर का नाम लाजमी तहरीर करें। उसके बाद शेर का मफ़हूम, मानी को मद्देनज़र रखते हुए मुख्तसर अल्फाज में शेर का लफ्ज़ी मफ़हूम बयान करें। लफ्ज़ी मफ़हूम लिखते वक्त अपनी तरफ से इजाफ़ी बातें हरगज़ ना लिखें। तशरीह तरह नुकात को जहन में रखते हुए शेर की तशरीह करें। तशरीह करते वक्त रोज़मर्रा ज़िंदगी में दरपेश मसाइल का भी हवाला दिया जा सकता है। नीज़ मुख्तलिफ़ शुरा के अशार भी हवाले के तौर पर पेश किए जा सकते हैं, बशर्त यह कि वह तशरीह तरफ नुकात की वजाहत करें। बेटा, इस गज़ल का सबसे पहला शेर जो है, ये इस गज़ल का मतलब है, रुख ज़ुल्फ़ पर जहाँ खोया क्या अंधेरे जाले में रोया किया। रुख का मतलब ज़ुल्फ़, बाल, सर के बाल, ये बालों की लट, अंधेरा, तारीकी, रात होना, जान खोया किया, जान कुर्बान कर देना, रोया किया, आंसू बहाना, बैंड डालना, आहो बका करना, उजाला, रोशनी, दिन का वक़्त। बेटा, जब इसकी तशरीह करेंगे तो सबसे पहले हम शायर का नाम लिखेंगे। शायर का नाम मीर तकी मीर। मफ़हूम, मैं महबूब की खूबसूरत चेहरे और जुल्फ़ों के आगे दिल हार गया, फिर तमाम उम्र रोना पड़ा। तशरीह, ख्वाजा हैदर आतिश एक कादिर कलाम शायर थे और लखनऊ के शायरों के नुमाइंदा कहलाते थे। आतिश इस शेर में सिफ़त तशबीह से काम लेकर महबूब के हुस्न का जिक्र कर रहे हैं। वो इस शेर में महबूब के चेहरे और जुल्फ़ पर जान भी कुर्बान करते नजर आते हैं और नाला फरियाद का इजहार करते भी। मतलब कि शेर में शायर अपने इश्क में महबूब से दीवानगी की हद तक प्यार करने, उसकी स्याह जुल्फ़ों और जगमगाते चेहरे पर जान कुर्बान करने का जिक्र कर रहे हैं। दिन हो या रात, शायर के महबूब के तसव्वुर और ख्याल से फुर्सत ही मैसर नहीं होती। महबूब की जुल्फ़ें उसके दिल को असीर बनाए रखती हैं। उसका ओढ़ना बछोना महबूब की ज़ात के गिर्द ही घूमता रहता है और हर वक्त इसका जिक्र करता है। बकौले शायर, उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो, न जाने कि सफ़र में ज़िंदगी की शाम हो जाए। आतिश कहते हैं कि वो आशिक जो अपने महबूब के चेहरे और जुल्फ़ में हर वक्त खोया रहता है, अगर महबूब की जुल्फ़ों और चेहरे पर जान फदा करता रहा, उसे किसी बात का होश ना रहा। बकौले मीर, हम हुए, तुम हुए कि मीर हुए, उसकी जुल्फ़ों के सब असीर हुए। वो जब इसको महबूब के हुस्न का खोना पड़ा, इश्क में जुदाई का वक्त आ गया, उसके पास दिन रात रोने के अलावा और कोई काम ना था। महबूब की जुदाई का सदमा इस कदर गहरा मिला कि रोना ही आशिक का मुकद्दर बन गया और उसे दिन रात का भी ख्याल ना रहा। वो सोचता रहा कि वो दिन रात महबूब की जुल्फ़ों और चेहरे पर ही कुर्बान जाता रहता था। बकौले शायर, आज से हिजर से लगा है बदन का जंगल, कौन है मुझको जलाता है जो दीपक की तरह। शायर का गम यह है कि उसको महबूब का वसाल नसीब ना हुआ। उसने सारी उम्र इसी एक गम में गुजार दी, लेकिन वसाल यार मुकद्दर में ना था। महबूब के ज़ारी हुस्न ने मुझे बहुत तड़पाया। बकौले शायर, ये ना थी हमारी किस्मत कि वसाल यार होता, अगर और जीते रहते यही इंतज़ार होता। शेर नंबर 2, हमेशा लिखे वस्फ़े दंदाने यार, कलम अपना मोती प्रोया किया। बस
خوبی تعریف، دندانہ یار، محبوب کے دانت، موتی پرونا، موتیوں کی لڑی بنانا۔ شاعر کا نام میر تقی میر۔ مفہوم: میں نے ہمیشہ محبوب کے دانتوں کی تعریف کی، میرا قلم اس کی توصیف میں موتی پروتا رہا۔ تشریح: آتش نے شاعری میں تخیل کی بلندی اور الفاظ کی نگینہ کاری کو سمو دیا ہے۔ آپ کے کلام میں عامیانہ اور سوکیانہ پن نام کو نہیں ملتا۔ آتش کہتے ہیں، جب بھی میں نے محبوب کے خوبصورت دانتوں کا وصف اپنے قلم سے بیان کرنے کی کوشش کی تو میرے قلم سے موتی اگلنے شروع کر دیے۔ یہ محبوب کے دانتوں کے وصف کا کمال ہے کہ میرا قلم اس کے دانتوں کی خوبصورتی بیان کرنے کے لیے اٹھتا ہے۔ میرا قلم موتی پرونے لگا ہے۔ عشق و محبت میں عاشق و محبوب کی ہر بات، ہر ادا اور ہر چیز خوبصورت دکھائی دیتی ہے۔ وہ اپنے محبوب کے سامنے ہر چیز کو حقیر سمجھتا ہے اور محبوب کے حسن کے قصیدے بیان کرتا ہے۔ بقول بہادر شاہ ظفر، تیرے دندان و لب نے کر دیا ہے بے قدر عالم میں، گر کو، لال کو، یاقوت کو، ہیرے کو، مرجان کو۔ دراصل شاعر کی نظر میں یہ بات طے ہے کہ عاشق جب بھی محبوب کی تعریف میں اپنا قلم اٹھائے گا تو قدرتی طور پر اس کے قلم سے گوہر اور موتی نکلنے شروع ہو جائیں گے۔ اس میں شاعر یا قلم کوئی کمال نہیں۔ محبوب کے بارے میں جب بھی کوئی تعریف کرے گا تو اس کا یہی حال ہوگا۔ یہ انسان کا کمال نہیں بلکہ اس کے حسن کا کمال ہے جو موتی کی شکل میں شاعر کو نظر آتا ہے۔ شاعر کی نظر میں محبوب کے دانتوں کی مالا اتنی خوبصورت ہے، اس کے دانت اتنے چمکیلے ہیں کہ اس کی تعریف میں موتی ہی پروئے جا سکتے ہیں۔ اس لیے شاعر کا قلم جب بھی محبوب کے دانتوں کی خوبصورتی بیان کرنے لگتا ہے تو فوراً اس کا قلم موتی بکھیرنے لگتا ہے۔ بقول شاعر، ایک سے حسین رب نے بنایا چہرہ، میرے دل کو تو نکتہ آپ کا بھایا چہرہ۔ شعر نمبر 3۔ کہوں کیا ہوئی عمر کیوں کر بسر، میں جاگا کیا بخت سویا کیا۔ عمر زندگی، بسر کرنا گزارنا، جاگا کیا جاگتا رہا، بخت مقدر قسمت نصیب۔ شاعر کا نام میر تقی میر۔ مفہوم: میں کیا کہوں کہ میری عمر کیسے بسر ہوئی، میں جاگتا رہا اور نصیب سوتا رہا۔ تشریح: دبستانی لکھنؤ کے نمائندہ شاعر آتش کی غزلوں میں فنی محاسن کی بھرمار ہے۔ تو غزل، رجائیت، سادگی، سلاسل آپ کے کلام کے حسن کو مزید نکھار دیتے ہیں۔ آتش اس شعر میں اپنی زندگی کا فلسفہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، ان کی زندگی کیسے گزری، میں کن حالات سے دوچار رہا ہوں اور مجھے کن کن مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں عام طور پر لوگ دن میں محنت کرتے ہیں مگر میں نے اپنی منزل اور کامیابی پانے کے لیے دن کا اثر رات کو بھی جاگ کر محنت کی، مگر میری قسمت نے میرا ساتھ نہ دیا اور مجھے کبھی بھی خوشحالی کے دن دیکھنا نصیب نہ ہوئے۔ انسان جس قدر بھی محنت کر لے اور قسمت اس کا ساتھ نہیں دیتی تو اس کی محنت کسی کام کی نہیں۔ میں نے جا کے کی مسجدوں میں دعا کہ جسے چاہتا ہوں وہ مجھ کو ملے، جو میرا فرض تھا میں نے پورا کیا، اب خدا ہی نہ چاہے تو میں کیا کروں۔ میرا امید ہے آپ اس لیکچر سے مستفید ہوں گے۔ آپ اس لیکچر کو خود بھی سنیں، اپنے احباب میں بھی اس کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ طلباء اس سے مستفید ہو سکیں۔ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے نوازیں۔ جلد نئے لیکچر کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے فی